नहमदुहु व नुसल्ली अला रऊफ़िर रहीम। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा आताकुमुर रसूलु फ़ख़ुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फ़ंतहू। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वक़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि व सल्लम मन यज़्मन ली मा बैना लिह्यैहि व मा बैना फ़ख़िज़ैहि अज़मनु लहुल जन्नता औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मौलाया सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन। अल्लाहुम्मा रब्बि सल्लि व सल्लिम अला जमीइल अंबियाइ वल मुरसलीन। हाज़रीन व नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला मन सर ज़मा प कामिल ईमान पे खुशहाल का मोम यो वीडियो मखकिम कड़े वा और दा ज़मुंगा बेमा वीडियो दा ज़मुंग हिला दादा इंशाअल्लाह तासु बदा पमीनी मोहब्बत बाने औरे और द खपल ज़ानो इस्लाह व बदी बाने इंशाअल्लाह व ज़ और बे मुमताज़ फूल नाज़रीन और सामीन को का खैरी। ईमानदारों, द हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक फरमान और द अल्लाह तबारक व तआला हुक्म और द फरमान द रब्बुल आलमीन द बंदिगानानो द पारा और द हुज़ूर सलाम द उम्मतियानो द पारा द निजात ज़रिया दा। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद मुबारक के फरमाई वमा आताकुमुर रसूल। ए ज़मा बंदिगानानो पे कम चीज़ च ज़मा महबूब अलैहिस्सलाम तासु ता इतियान करे वी रातल करे वी फ़ख़ुज़ूहु व उनसे पागे बाने मंगोले लगावे। वमा नहाकुम और हाव सन च मुनि की तासु महबूब करीम अलैहिस्सलाम फ़ंतहू दागे नज़ान बच गए। इन हुकुम चीज़ च महबूब करीम अलैहिस्सलाम तासु ता अमर की चदा कार ओ करे द आगे पकावल के बस्तासु दुनिया और द आखिरत कामयाबी और खैर दुनिया और द कम चीज़ न च ज़मा महबूब करीम अलैहिस्सलाम तासु मनकड़ी चदा कार उम्मतियानो मकवे देख स्तासु नुकसान दे न द आगे पर न कवल के बस्तासु दुनिया में फ़ायदे भी और द आखिरत में फ़ायदे भी। यो मुख्तसरन हदीस मुबारक स्तासी द नाज़रीन मखे तकदम और हदीस मुबारक दारे जनाबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस मुबारक दे। ईमानदार दी हदीस मुबारक बाने के चले मुंग और तासी सोचू को और द ज़ड़ पुस्तर को बाने देता उगुरु और पदी बाने मुंगा अमल को नुदा हदीस मुबारक ज़मुंग और सासे द पारा द निजात और द जन्नत तर दाखिल दो द पारा दायो बेहतरीन ज़रिया और हदीस मुबारक दारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक फरमाई मन यज़्मन ली मा बैना लिह्यैहि व मा बैना फ़ख़िज़ैहि अज़मनु लहुल जन्नता औ कमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। महबूब फरमाए मतियानो चाची माता ज़मानत राको दहागा निअमत दहागा जुज़ च आगा द जबी को सूरत के दे दे जबी दे द्वाड़ो गिरू दे द्वाड़ो जान दो पमेंस की चुकुम लिसान वर्त वेले की पाराबाई की ज़मुन द पुख्तो पे इस्तिलाह के हकीकत जब वेले की। महबूब फरमाए चाच माला दे जबी ज़मानत राको च दावज़ बेजाया न इस्तेमालो वमा बैना फ़ख़िज़ैहि और हगस च द द्वाड़ो पतानानो पदे मेंस की दे चाहे ता अंदामी मखसूसा वेले की कहागा नारी नवी और कहागा जना नवी। महबूब फरमाए चाची माता द जबी ज़मानत राको च दावज़ बेजाया न इस्तेमालो वमा बैना फ़ख़िज़ैहि और हगस च दागा द इंसान द द्वाड़ो पतानानो पमेंस की चाहे ता शर्मगा वेले की दावज़ बेजाया न इस्तेमालो। नबी आखिर ज़मान जनाबी मुहम्मद रसूलुल्लाह
صلی الله علیه وسلم مبارک چې هغه صادق المصدوق ذات دی، هغه اصدق ذات دی. کفار مکه او دا منل چې حضور سلام چرته دروغ نه دی ویلي، هغه مبارک زمونږ او ستاسو ذمہواري اخیستې ده، زمونږ او ستاسو ضمانت په دنیا کې اخیستی دی چې امتیانو اضمن له الجنه، دې امتي ته او دې انسان ته زه په دنیا کې د جنت ضمانت ورکوم چې جنت ستا دی امتي، خوشحالۍ ستا دي، حورې ستا دي، غلمان ستا دي، باغات ستا دي، د رب العالمین ذات ستا دی، زه ستا یم، دا هر څه ستا دي. خو شرط به پکې دی چې امتیانو دا ژبه به خپله کنټرول ساتئ، خپله شرمګاه به بې ځایه نه استعمالوئ. دا ژبه د رب العالمین ایماندارو مونږ او تاسو سهار شي او ماښام شي په دې ژبې باندې مونږ او تاسو څومره دروغ وایو، څومره دوکې به ورباندې کوو. ګوره حضور نبی اکرم صلی الله علیه وسلم مبارک دومره هوښیار ذات، الحمدلله و شکر لله، داسې هوښیار نبي مونږ ته الله تبارک وتعالی راکړی دی چې داسې څیزونه یې مونږ او تاسې ته ښودلي، دا دوه حدیث مبارک کې چې دا دوه څیزونه ذکر کړي چې یو شرمګاه او بل ژبه ده. که چېرې انسانان او په انسانانو کې بیا مؤمنان مسلمانان د حضور علیه السلام امتیان په دې دوه څیزونو باندې کنټرول راوستو، ژبه دروغ نه یې وساتله، د غیبت نه یې وساتله، د چغلۍ نه یې وساتله، د کنځلو، د ډرامو، د فحش خبرو، سندرو، ګانو بجانو د دې نه یې وساتله او خپل اندام مخصوصه، خپل شرمګۍ په حلال څیز کې استعمال کړو چې هغه د نکاح په صورت کې دی، بې ځایه استعمال نه کړو. محبوب کریم علیه السلام فرمایي چې زه ستاسو ضامن یم، د تاسو له د جنت ذمہواري درکوم. ناظرینو سامعینو دا زه اول خپل ځان ته وایم او بیا تاسو ته وایم چې ډېر کم وخت دی، ډېرې کمې شپې ورځې دي، د انسان زندګي به څه وي، زیات نه زیات یو 100 کاله زندګي دي شي چې بیا دا ژبه په موږ او تاسې باندې ګواهي کوي، دا خپل اندامونه په موږ او تاسې باندې ګواهي کوي. انسان دی عاجزه دی، کمزوری دی. محبوب کریم علیه السلام فرمایي کل بني آدم خطاء، هر انسان د انبیاء کرامو علیهم السلام نه ما سوا د نه خطا کېږي، خطا کوونکی دی. وخیر الخطائین التوابون، په خطا کوونکو کې هغه انسانان غوره دي، هغې کامیابه دي چې رب العالمین ته په اخلاص باندې توبه طایب شو، توبه یې وایسته. داسې انسان به نه وي چې هغه کې به کمزوري نه وي، هغه کې به څه عیب نه وي د انبیاء کرامو علیهم السلام نه ما سوا، هغه کې به نقص نه وي. خو موږ او تاسې به ورو ورو د خپل ځانونه دا نقصانات به ځان وباسو. ایماندارو په دې یوټیوب باندې تاسې ګورئ قسمه قسم بې حیاګانې، قسمه قسم سندرې، فلمونه، یو شی بل شی لهو لعب. نو که چېرې موږ او تاسو دې ته ټایم ورکړو او دا وکړو نو انشاءالله کېدای شي زموږ او ستاسو د زندګۍ د حالات په دې باندې بدل شي. الله جل جلاله دې موږ او تاسې راوړي، ماته به تاسو په دې باندې د عمل کولو توفیق نصیب کړي. وما علی الا البلاغ المبین.